ایک सरगोदे दे मशहूर मौली साहब ने वो मेरे को बैठे सन, मैं उन्होंने हसदे हसदे कहा वैसे तुसी सानू वैसे कंपनी की मशहूरी वास्ते मुशरिक और बिदती कहंदे हो, समझदे नहीं। कहणगे की मतलब? मैं कि जदों नमाज का वक्त आउंदा साडे पिछे पढ़दे हो कि नहीं पढ़दे? जी असी मुशरिक हां ते मुशरिक नूं इमाम बनाण वाला ते वड्डा मुजरिम है ना। जे असी बिदती हां ते बिदती नूं रिस्पैक्ट देण वाला, बिदती नूं इमाम बनाण वाला ये ते वड्डा मुजरिम है। तुसी सानू कोई नहीं मुशरिक बिदती नहीं समझदे। बड़े सरगोदे वाले मौली साहब सन, मैनूं कहणगे ते हुजूर तुसी सानू, मैं कहा सी बिल्कुल तुहानू गुस्ताखे रसूल समझदे हां, जे गुस्ताख ना समझदे तुहाडे पिछे नमाज ना पढ़ लेंदे। ये बिल्कुल आमने सामने बह के गल्लां। उस तो बाद असर दी नमाज का वक्त आया, मेरे बेटे ने जमात कराई, इन्हां सारियां पिछे पढ़ी। ये इस गल दी दलील है कि अल्हम्दुलिल्लाह असी अहले सुन्नत व जमात ना मुशरिकां ना बिदतियां, असी अल्लाह दे फजल नाल अल्हम्दुलिल्लाह व कफा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। एक साथी ने एक वीडियो भेजी है जिसमें फैसलाबाद के मौलवी सईद असद साहब ये कह रहे हैं कि मैं उनके कलाम को जो मफहूम बनता है कि सरगोदे वालों ने, सरगोदे के मशहूर आलिम हैं, असर की नमाज का वक्त हुआ तो मेरे बेटे ने नमाज पढ़ाई और उन्होंने मेरे पीछे सब ने मिल के नमाज पढ़ी, और अगर हम मुशरिक होते तो हमारे पीछे नमाज क्यों पढ़ते, और हम चूंकि उनको काफिर और गुस्ताख समझते लिहाजा जो है हम उनके पीछे नमाज भी नहीं पढ़ते। इन्होंने अगरचा सरगोदे के उस मौली साहब की वजाहत नहीं की, लेकिन ज़हर सरगोदे में मशहूर आलिम तो मुतकल्लिम इस्लाम उस्ताद मोहम्मद मौलाना इलियास गुमन साहब हाफिज़हुल्लाह ही हैं, और एतहाद का नाम निहाद ढोंग रचाकर वो सरगोदा में उन्हीं के पास आए थे। अपनी आदत के मुताबिक इन्होंने इस बयान में भी जो झूठ बोले कि देवबंदी हमें मुशरिक साबित नहीं कर सकते, शिर्क की तरह, में खुदा की कसम खाता हूं हमारी इस पर पूरी तैयारी है। इतना बड़ा बंडल हमने जमा किया हुआ है कि हम मौलवी सईद असद उसके टब्बर को, अगर वो बैठे हमारे साथ और कोई भी इनका मौलवी अगर उसको कोई जाम हो, कोई जाम फासिद में मुब्तला हो, हम उनको उनके घर की किताबों और हवालाजात की रोशनी में मुशरिक साबित करने को तैयार है। उनके घर के हवालों से वो अलग मसला है। इस एतहाद में कितने मुखलिस थे, इस एतहाद की उन्होंने कितने धोखे दिए, कितने फराड किए, कितनी गलत बयानियां की, कितने झूठ बोले, वो सारा मेरा बयान 2, 2.5, 3 घंटे पर मुश्तमिल है। नेट पर मौजूद है, यूट्यूब पर मौजूद, आप उसको मुलाहिजा भी फरमा सकते हैं। बहरहाल इससे ये तासुर मिल रहा है, या तो वो वजाहत करें उस सरगोदे वाले मौली साहब की, या बताएं कि मेरी मुराद मौलाना गुमन साहब ने कोई और थे। इससे ये तासुर बाद साथियों ने हमें कह हमें मिलता है कि शायद ये कह रहे कि हमने नमाज, हालांकि बिल्कुल अगर इनकी मुराद ये है कि सरगोदा में उस्ताद जी मौलाना मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना इलियास गुमन साहब या हमने इनके पीछे नमाज पढ़ी, बिल्कुल चिट्टा कूड़ है, बिल्कुल झूठ है। अव्वल तो असर तक ये रुके नहीं थे, असर से पहले चले गए थे। जोहर में नमाज का वक्त हो गया था, हमारी जमात का वक्त हो गया था, तो हम बैठे हुए थे। उस्ताद मोहतरम मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना इलियास गुमन साहब ने इनको हमारे सामने कहा कि मौलाना हमारी नमाज का वक्त हो गया है, या तो आप हमारे, मैं नमाज पढ़ाने जा रहा हूं, या तो आप हमारे पीछे नमाज पढ़ लें, या फिर हमने इसी लाइब्रेरी के अंदर आपके नमाज का बंदोबस्त किया है, आप अगर पढ़ना चाहे तो यहीं पढ़ लें। और ये कह के फौरन उठ के और हमें भी कहा कि आओ नमाज के लिए, और हम पूरी टीम इनको वही छोड़ के पूरी टीम गए मस्जिद के अंदर उस्ताद मौलाना गुमन साहब के पीछे हमने बाकायदा नमाज पढ़ी कहते। अब इनका हमें पता नहीं है कि इन्होंने पीछे नमाज पढ़ी भी नहीं पढ़ी, और हक्का बक्का हैरान इस तरह थे, रुस्वा उस टाइम इस तरह हुए कि हमें तो बहरहाल हम कुछ कह नहीं सकते, हमें इनका पता नहीं कि उन्होंने फिर बाद में अपनी नमाज भी पढ़ी कि नहीं पढ़ी, लेकिन हमने अपनी जमात अपनी करवाई और उस्ताद जी के पीछे पढ़ी है। और इससे ये बात भी साबित हुआ, ये जो सईद साहब तासुर देना चाह रहे हैं कि अगर हम मुशरिक नहीं है तो फिर देवबंदी हमारे पीछे नमाज क्यों पढ़ते, तो ये भी इन्हीं के उसूल से साबित हो गया कि देवबंदी इनको मुशरिक समझते हैं, गुस्ताख समझते हैं, बिदती समझते हैं, तभी इनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते। और इस मुलाकात में चूंकि इनके इत्तेहाद का ढोंग खुल गया था,
لہذا بھی انہیں دوبارہ اتحاد کے نعرے لگانے کی توفیق بھی نہیں مل رہی، اور جو انہوں نے فراڈ کیا، جس طرح شہرت کمانے کے لیے، نام و نمود کمانے کے لیے جو حیلے بہانے، فرار کے راستے اور جو جھوٹ اس عمر میں نے بولا، وہ سارے میں اپنی 3 گھنٹے کی جو میری ویڈیو آپ سب نے دیکھی ہوگی اس کو ملاحظہ کر لیں۔ میں پھر ایک دفعہ وضاحت کر لوں، سرگودا، اگر ان کی مراد سرگودا مرکز ہے، استاد جی مولا گمن صاحب ہے جو سرگودے کے مشہور عالم ہیں، میں یہ بالکل وضاحت کر دوں، ہم نے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، بلکہ استاد جی نے 2 ٹوک الفاظ میں ان کو کہا کہ مولانا ہماری نماز کا وقت ہو چکا ہے، یا تو آپ آ کر ہمارے پیچھے نماز پڑھ لیں یا اپنی نماز یہاں کروا لیں۔ اور اس ٹائم ان کے منہ بھی پیلے پڑ گئے تھے، یہ اس خوش فہمی میں تھے کہ شاید گمن صاحب ہمیں کہے کہ حضرت مولانا آئے نماز پڑھائیں، لیکن ان کی خوش فہمی وہی باطل ہوگی۔ اب انہوں نے خدا جانے یہ شوشہ کیوں چھوڑا، کس لیے چھوڑا، تو یہ میں بالکل آپ کے سامنے ایک وضاحت کر دوں جو میں کرنا چاہتا تھا۔ اگر کسی کو اس ویڈیو سے غلط فہمی ہو رہی ہو تو یہ اس کی وضاحت ہے۔ باقی سیدت صاحب کو میں پہلے بھی مشورہ دے چکا ہوں، اب بھی مشورہ دیتا ہوں کہ اللہ آپ کو اس چٹی داڑھی سے حیا نصیب کرے، آپ کو اس سفید داڑھی پر کچھ حیا آ جائے، خدا جانے آپ مزید کتنے جھوٹ آگے بولتے رہیں گے، اللہ آپ کو سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لیکن اگر سچ بولنے کی توفیق ہوتی تو بریلی کیوں ہوتے؟ وما علینا الا کہ بھی تواڈے بزرگاں نے ایسیاں گلاں لکھیاں نے جہدے چ صراحتاً نبی کریم علیہ السلام دی توہین ہے۔ اے 3 جھگڑے نے تے میں اپنے کول بلا کے تے انہاں ساتھیاں کول جا کے دعوت دیتی ہے کہ آؤ یار اسی سارے قرآن و سنت تے کٹھے ہو جائیے۔ ساڑھے تے الزام لگدا ہے نا شرک دا اور بدعت دا، اسی اپنے آپ کو پہلے پیش کر دینی ہیں۔ سب تو پہلے اسی شرک اور بدعت دی متفق علیہ تعریف کرانگے۔ شرک نا کی دا شرک دی ڈیفینیشن کی ہے، اس تو بعد تواڈی ڈیوٹی شروع ہو جائے گی ساڑا شرک دسنا بھی اسی محنت کر دیں قبر ٹھنڈی کرنے واسطے، تے شرک کر کے ضرور اساں جنم جانا ہے، ساڑا شرک ہویا اسی چھڑ دیاں گے، علل اعلان چھڑاں گے، اللہ کو معافی منگاں گے، تواڈا شکریہ ادا کراں گے۔ لیکن یہ پورا ٹل لان دے باوجود ساڑا شرک نہ تانوں نظر آیا، پھر ایو کم تانوں کرنا پائے گا، علل اعلان اللہ کو معافی منگنی پینی ہے، توبہ کرنی پینی ہے، ساڑے کو معافی منگو گے، اسی تانوں موحدانوں ایویں خواہ مشرک کہندے رہے گا، آؤ نا جگرہ رکھو، اسی جگرہ رکھے ہے۔ میں جا کے دعوتاں دیتیاں نے، سرے عام جلسیاں دے اندر دعوتاں دیتیاں نے، انہاں دے جلسے وچ جا کے میں دعوت دیتی، لیکن کسے والوں پازیٹیو جواب نہیں آیا۔ ایک واری میرے کول ایک گجرالے دے مشہور مولی صاحب نے، ایک سرگودے دے مشہور مولی صاحب نے، وہ میرے کول بیٹھے سن، میں انہوں نے ہسدے کیا ویسے تسی سانو ویسے کمپنی دی مشہوری آستے مشرک اور بدعتی کہندے ہو، سمجھ دے نہیں۔ کہنے کی مطلب؟ میں کہ جدو نماز دا وقت آندا ساڑھے پیچھے پڑھ دے ہو کہ نہیں پڑھ دے؟ جی اسی مشرکاں تے مشرک نو امام بنان والا تے وڈا مجرم ہے نا، جی اسی بدعتیاں تے بدعتی نو رسپیکٹ دین والا، بدعتی نو امام بنان والا ہے تے وڈا مجرم ہے، تسی سانو کوئی نہیں مشرک بدعتی نہیں سمجھتے۔ بڑے سرگودے والے مولوی صاحب سن، میں کہنے کہ حضور تسی سانو، میں کہا سی بالکل تو انہوں گستاخ رسول سمجھ دیا، جے گستاخ نہ سمجھ دے تو اڑے پیچھے نماز نہ پڑھ لیں گے، یہ بالکل آمنے سامنے بے کے کرنا گیا۔ اس تو بعد عصر دی نماز دا وقت آیا، میرے بیٹے نے جماعت کرائی، انہاں ساریاں پیچھے پڑی۔ اس گل دی دلیل ہے کہ الحمدللہ اسی اہل سنت و جماعت نہ مشرکاں نہ بدعتیاں، اسی اللہ دے فضل نال پکے سچے سنیاں اہل سنت و جماعت۔ اللہ
یا رسول حق